डियर लिसनर्स, इस वक्त अमेरिकन यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स फलस्तीन के मुसलमानों के लिए एहतजाज और मुजाहरे कर रहे हैं, फ्री पैलेस्टाइन के नारे लगा रहे हैं, इमीडिएट सीज फायर का मुतालबा कर रहे हैं। सरफहरिस्त यूनिवर्सिटीज में पैलेस्टाइन के ऑक्युपाइड वेस्ट बैंक में वाक़ एक यूनिवर्सिटी बेरजेट यूनिवर्सिटी है, जिसके तलबा ने अभी हाल ही में एक जर्मन सफीर को, जो यूनिवर्सिटी के अहाते में वाक़ एक म्यूजियम का दौरा करने आया था, सिर्फ बाहर निकलने पर मजबूर नहीं किया बल्कि उसकी गाड़ी पर जूते भी फेंके। एक और यूनिवर्सिटी है लुइस वाशिंगटन यूनिवर्सिटी, जिसके एक तारीख के प्रोफेसर स्टीव तिमारी पर पुलिस ने सिर्फ वहशियाना हमला नहीं किया बल्कि उन पर शदीद तशद्दुद भी किया और उनके कमजोर जिस्म के साथ उनको रोड पर भी घसीटा। एक और नुमाया यूनिवर्सिटी है कोलंबिया यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क, जिसके कई तलबा इस वक्त तक गिरफ्तार किए जा चुके हैं, उन पर शदीद तशद्दुद किया जा रहा है। इस वक्त उनको बसों के जरिए जेलों तक पहुंचाया जा रहा है। एक रिसर्च के मुताबिक पुलिस ने 21 रियासतों की 25 जामियात से 1200 से ज्यादा तलबा को गिरफ्तार किया है। बुनियादी इंसानी हुकूक, जमहूरियत की आजादी और इजहार राय की आजादी की सिर्फ तौहीन ही नहीं, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने ज़ायनिज़्म के लिए अब इन तमाम चीजों की तदफीन कर दी है। क्या आप जानते हैं इन मुजाहरों का दरअसल स्टार्टिंग पॉइंट क्या है? इन मुजाहरों का दरअसल स्टार्टिंग पॉइंट है कोलंबिया यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क की प्रेसिडेंट मिस्री औरत नेमत शफीक। नेमत शफीक ने दरअसल कोलंबिया यूनिवर्सिटी में सेहूनियत के साथ वफादारी का सबूत देते हुए गज्जा के हिमायती तलबा को गिरफ्तार कराया, जिसकी वजह से पहले अमेरिका में और अब पूरे वेस्ट में यूनिवर्सिटियां एहतजाज कर रही हैं। अब सेहूनी लॉबी और अमेरिकी मीडिया भी नेमत शफीक की बरतरफी का मुतालबा कर रही हैं। क्योंकि नेमत शफीक ने अमेरिका में यहूदी दुश्मनी की लहर में इजाफा कर दिया है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी न्यूयॉर्क, जो इस वक्त तलबा एहतजाजी तहरीक का मरकज है, इसकी सिचुएशन ये है कि जो तलबा अंदरूनी इहाते में धरना दे रहे हैं, उनकी अपील पर तलबा अब अंदरूनी इहाते से यूनिवर्सिटी के दरवाजों पर आ रहे हैं, जहां पुलिस की भारी नफरी भी मौजूद है। यानी अब अंदरूनी इहाते से मुजाहिरे सड़कों पर आ रहे हैं। पुलिस की भारी नफरी तो मौजूद है, लेकिन गम गुस्सा मजीद बढ़ रहा है। अब डियर लिसनर्स, यहां कुछ सवालात हैं और आई होप ये सवालात आपके जहन में भी उभरते होंगे। पहला सवाल, क्या मुजाहरे आजकल हो रहे हैं या ये मुजाहरे पहले भी होते रहे हैं? दूसरा सवाल, अगर ये मुजाहरे पहले भी हुए हैं तो उस वक्त स्टेट और यूनिवर्सिटी की एडमिनिस्ट्रेशन इन मुजाहिरीन के साथ ट्रीट किस तरह करती थी? इनका रिएक्शन क्या होता था? तीसरा सवाल, पहले और आजकल के मुजाहिरों में बेसिक डिफरेंस क्या है? अगर है तो उसको समझना कितना जरूरी है? आइए इन तमाम सवालात के जवाब ढूंढते हैं। पहला सवाल, क्या ये मुजाहिरे अभी हो रहे हैं या पहले भी होते रहे हैं? जी हां, ये मुजाहिरे फर्स्ट टाइम नहीं हो रहे। रियलिटी ये है कि ये मुजाहिरे पहले भी होते रहे हैं, लेकिन ये क्यों हुए हैं और कब हुए हैं? ये 1 फरवरी 1960 की बात है, जब नॉर्थ कैरोलिना एग्रीकल्चर एंड टेक्निकल कॉलेज में 4 से अफाम तलबा को सर्विस देने से इनकार कर दिया जाता है। ये तलबा उठने से इनकार कर देते हैं और पुरअमन एहतजाज शुरू करते हैं। 5 फरवरी तक तलबा की तादाद 300 तक हो जाती है। एहतजाज कामयाब होता है और जुलाई 1960 तक सर्विस बहाल कर दी जाती है। फिर ये अप्रैल 1968 की बात है, जब कोलंबिया यूनिवर्सिटी के तलबा वियतनाम जंग के खिलाफ एहतजाज करते हैं। जी हां, वियतनाम जंग जो 1 फरवरी 1955 को शुरू हुई और 13 अप्रैल 1975 तक जारी रही। तकरीबन 700 अफराद गिरफ्तार किए जाते हैं और पुलिस के तशद्दुद के बाद 148 अफराद को जख्मी किया जाता है। लेकिन रिजल्ट क्या निकलता है? रिजल्ट ये निकलता है कि कोलंबिया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स कोलंबिया यूनिवर्सिटी को पेंटागन के एक इंस्टीट्यूट के साथ ताल्लुकात मुनक़ते करने पर मजबूर कर देते हैं, जो वियतनाम जंग के लिए तहकीक कर रहा होता है। फिर ये फरवरी 1991 की बात है, जब कोलंबिया, जॉर्ज टाउन, जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी और दीगर यूनिवर्सिटी कैंपसेस के स्टूडेंट्स गल्फ वॉर यानी खलीजी जंग में अमेरिका की शमूलियत के खिलाफ एहतजाज करते हैं। फिर
یہ 25 مئی 2020 کی بات ہے جب ریاست مینیسوٹا میں ایک 40 سالہ سیاہ فام شخص سفید فام شخص کے ہاتھوں قتل کر دیا جاتا ہے۔ یہ قتل ایک احتجاج جنم دیتا ہے اور اس کے بعد بلیک لائیوز میٹر نامی تحریک زور پکڑتی ہے۔ یہ بلیک لائیوز میٹر نامی تحریک یہ کیا ہے؟ یہ تحریک دراصل 2013 میں شروع ہوئی تھی جب ایک سیاہ فام شخص سفید فام شخص کے ہاتھوں قتل کر دیا گیا تھا، لیکن اس کے قاتل کو بری کر دیا گیا تھا۔ اور اب 2024 ہے جب غزہ میں اسرائیلی بربریت کے خلاف انہی یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس سراپا احتجاج ہیں، انہیں گرفتار کیا جا رہا ہے، ان پر تشدد پھر تشدد کیا جا رہا ہے، لیکن ہمت ہے یہ طلبہ احتجاج ختم کرنے کے بجائے مزید طلبہ سراپا احتجاج ہو رہے ہیں۔ روز بروز ان کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے، روز بروز یونیورسٹیز کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے اور روز بروز مزید طلبہ سراپا احتجاج ہو رہے ہیں۔ غم و غصہ مزید بڑھ رہا ہے۔ دوسرا سوال، اور یہ سوال مجھے یقین ہے آپ کے ذہن میں بھی ابھرتا ہوگا، سوال یہ ہے کہ ہمیں ہسٹری سے پتہ چلا پہلے بھی مظاہرے ہوتے رہے ہیں، لیکن پہلے جو مظاہرے ہوتے رہے ہیں تو ان کے ساتھ اسٹیٹ اور یونیورسٹی کی ایڈمنسٹریشن کس طرح ٹریٹ کرتی تھی، ری ایکشن کیا ہوتا تھا؟ آئیے انہی سے جان لیتے ہیں۔ اکارڈنگ ٹو ہیلگا ٹاول-سوری، an associate professor of Middle East and Islamic Studies at New York University، ہیلگا ٹاول-سوری کے مطابق انہوں نے الجزیرہ کو بتایا کہ میں نے نیو یارک یونیورسٹی میں طلبہ کو بہت پرامن پایا۔ انہوں نے کہا کہ میں پولیس اسٹیشن کے باہر کھڑی اسٹوڈنٹس، ٹیچرز اور دیگر فیکلٹی ممبرز کی رہائی کا انتظار کر رہی تھی جنہیں گرفتار کیا گیا، تو میں نے طلبہ کو یعنی مظاہرین کو بہت پرامن پایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ میرے نیو یارک یونیورسٹی میں تقریباً 20 سال گزر چکے ہیں، میں نے اس سے بڑے بڑے احتجاج دیکھے ہیں، لیکن اس طرح کا کریک ڈاؤن یہ میں نے ابھی تک نہیں دیکھا۔ تیسرا سوال، پہلے اور آج کل کے مظاہروں میں کیا بیسک ڈفرنس ہے جس کو سمجھنا ہمیں نہایت ضروری ہے؟ ڈیئر لسنرز، دیکھیں امریکن یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس نے پروٹیسٹ 1 فروری 1960 میں بھی کیا، اپریل 1968 میں بھی کیا، 1970s اور 1980s میں بھی کیا، لیٹ فروری 1991 میں بھی کیا، 2003 میں بھی کیا، 25 مئی 2020 میں بھی کیا، اور اب 2024 میں اس غزہ میں اسرائیلی بربریت کے خلاف کر رہے ہیں۔ ہر دفعہ ریزن الگ تھا اور اس دفعہ ریزن غزہ میں اسرائیلی بربریت ہے۔ اگر ہم پہلے کے اور آج کل کے مظاہروں کو کمپیئر کریں تو ہمیں نظر آئے گا پہلے جس طرح مظاہرے اور احتجاج منظم ہوتے تھے آج کل اس طرح منظم نہیں ہے، اور جس طرح پہلے جس تعداد میں طلبہ موجود ہوتے تھے آج کل اتنی تعداد میں طلبہ موجود نہیں ہے۔ اسپیشلی اگر ہم کمپیئر کریں ویتنام وار کے خلاف جو جنگ ہوا تھا اس وقت طلبہ بہت زیادہ تعداد میں تھے، لیکن آج کل کے مظاہروں میں طلبہ اتنی تعداد میں نہیں ہے، پھر بھی طلبہ کو بہت ہی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک ریسرچ کے مطابق 21 ریاستوں کی 25 جامعات سے اس وقت تک 1200 سے زائد طلبہ گرفتار کیے جا چکے ہیں، اور جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اور کتنے ہی طلبہ گرفتار کیے جا چکے ہوں گے۔ ڈیسیژن از یورس۔ کیا یہ کھلا تضاد نہیں ہے؟ کیا یہ وقت نہیں ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے لیے کہ اسرائیل کو ایک روگ اسٹیٹ ڈیکلیئر کر دے؟ جی ہاں، یہ وقت ہے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں غزہ کے مظلوم بچے تھینکس ٹو اسٹوڈنٹس آف US یونیورسٹیز اس طرح کے بینر اپنے کیمپس پر آویزہ کر رہے ہیں، اور وہ US یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس کا شکریہ ادا کر رہے ہیں اور ایک پیغام دے رہے ہیں آپ کو یعنی مسلم یونیورسٹیز کے طلبہ کو کہ کیا امریکی یونیورسٹیز کے طلبہ عرب یونیورسٹی اور مسلم یونیورسٹیز کے طلبہ سے زیادہ بہتر ہیں؟ ڈیسیژن از یورس۔